ड्रामा सीरियल गुलाम बादशाह सुंदरी आने वाली एपिसोड में देखेंगे कि गुलाम किस तरह सुंदरी की मदद करता है। अब सुंदरी जिस जिस पर भरोसा करेगी वही उसको दगा देंगे। अब आखिरकार गुलाम को उससे साथ तो ले आता है, लेकिन सुंदरी को अपनी आगे पीछे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। वो जिस पर भरोसा करती है वही उसे काटने को दौड़ता है। आखिरकार उसका क्या बनेगा, यही सोचते सोचते गुलाम उसको अकेले छोड़ना नहीं चाहता। सुंदरी गुलाम को कहती है कि ये चचा मेरे अब्बू के दोस्त थे, मैं इसके पास रहना चाहती हूँ। लेकिन गुलाम को शक था कि आज की दुनिया में कोई किसी का चचा नहीं बनता। आखिरकार वो सुंदरी को छोड़कर नहीं जाता, बाहर पहरा देता है। कुछ ही देर के बाद वही चचा जिस पर सुंदरी भरोसा करके आती है उसका ही सौदा करने जा रहा होता है। जिस बात का पता जैसे ही गुलाम को लगता है तो वो घर आकर उसके मुंह पे जोरदार थप्पड़ मारता है और उसे कहता है कि शर्म करो, सुंदरी तुम्हारी बेटियों की जैसी है और तुम उसे ही बेचने चले थे। क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम बहुत बड़ा गुनाह कर रहे थे? ऐसे ही सुंदरी को पता चलता है कि मेरे साथ जो जो कुछ होगा, आगे जो कुछ होने वाला है, मैं बिल्कुल भी सिक्योर नहीं हूँ। तभी वो गुलाम की मिन्नत करती है कि मुझे ले जाओ, उस हवेली में मुझे नौकरी दिलवा देना, मैं कुछ नहीं तो घर की सफाई कर दूंगी। जिस पर गुलाम राजी होकर सुंदरी को वापस ले आएगा। लेकिन जैसे ही जहदाद को पता चलेगा तो वो गुलाम से बहुत नाराज़ होगा, क्योंकि अब तक वो गुलाम को उसकी जान से मारने का हुक्म दे चुका था कि किसी तरीके सुंदरी को मार कर वहीं दफन कराओ और मेरे इलाके में भी सुंदरी ना आए। लेकिन गुलाम क्या करता बेचारा, एक लड़की को ऐसे नहीं छोड़ सकता था। तभी वो अपने दिल के हाथों मजबूर होकर सुंदरी को वापस लेकर चला जाता है। लेकिन सुंदरी जिस तरह गांव से जाती है दुखी हालत में, हर किसी ने उसके घर का सामान तक लूट लिया, इवन के उसकी माँ की तस्वीर तक बेच दी, उसके बाप की किताबें बेची। जब वज़न पूरा ना हुआ तो एक उसकी माँ की निशानी थी उसके पास, वो भी तस्वीर रख कर वज़न पूरा करवा कर बेच डाला। सुंदरी सबको कहती है कि आप लोगों को शर्म नहीं आई, अभी तो मेरे बाप का कफन भी मैला नहीं हुआ था, आप लोगों ने मेरे घर का सामान सारा लूट लिया, अब मैं तुम लोगों पर क्या भरोसा करूं? जो मेरे बाप के जाने का इंतज़ार करते रहे और सामान की आस में बैठे रहे, तो मैं उनसे कुछ भी उम्मीद नहीं कर सकती। वो जैसे ही जाने लगती है तो गुलाम उसे रोकता है और उसे कहता है कि तुम सामान लेकर यहाँ पर इकट्ठा करके क्या करोगी? क्योंकि सुंदरी कुछ सामान वापस ले चुकी थी। उसको लगता था कि पहले जैसे हालात हो जाएंगे और वो अकेली रह सकती है। लेकिन जैसे ही दुनिया का रूप देखती है तो उसको खौफ आने लगता है कि उसका बाप इतनी जल्दी मर क्यों गया है, क्या मेरी जिम्मेदारी कौन पूरी करेगा? वो ये सारे सवालात लेकर मुसल्ले पर बैठती है और अल्लाह ताला से रो के दुआ करती है कि उसके नसीब में कुछ ऐसा लिख दे जिससे उसके हालात बेहतर हो जाएं। तभी गुलाम ही अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ फरिश्ता साबित होता है जो उसे वापस लेकर हवेली आएगा। लेकिन लाजो माँ सुंदरी को छुपा कर रखेगी गुलाम के कहने पर। लेकिन जहदाद को कैसे नहीं पता चलता, उसकी हवेली में या सुंदरनगर में कुछ चिड़ी भी पर मार ले तो उसको पता चल जाता है। तो वो इतनी बड़ी बात कैसे छुप सकती थी? आखिरकार जहदाद को पता चलेगा तो वो गुलाम को बहुत ज़्यादा डांटेगा और यहाँ तक कह देगा कि तुम हवेली से जा सकते हो और मैं चाहूँ तो तुम्हें 2 मिनट में ख़त्म कर दूँ, लेकिन अगर तुम्हारी माँ का ख्याल ना होता तो मैं तुम्हें कब का मार चुका होता। लाजो उसकी जान की दुआएं मांगती है और कहती है कि तुम इस लड़की को छोड़ आओ, मैं चाहती हूँ कि तुम मेरा वाहद सहारा हो। अभी तक मुझे मेरी माँ नहीं मिली तो मैं तुम्हें कैसे खो सकती हूँ? लेकिन गुलाम के आगे वही सुंदरी का मासूम चेहरा नज़र आता है। वो कैसे किसी के कहने पर उसे छोड़ सकता था? वो दिल ही दिल में सुंदरी को पसंद करने लगता है और सुंदरी भी तो उसे पसंद करती है, लेकिन उसे बताना नहीं चाहती। हवेली में आते ही सबको जैसे ही इस बात का इल्म होगा कि उसके साथ कोई लड़की आई है तो सुंदरी भी खुलकर अपने ख्यालात का इजहार करेगी। जब वो बादशाह को देखेगी हवेली में बादशाह को देखते ही उसे पता चल जाएगा ये वही घटिया इंसान है जिसने मुझे किडनैप किया था। इस बात को वो छुपाती है गुलाम से, लेकिन आखिरकार गुलाम से कब तक उसकी हकीकत छुप सकती थी? एक दिन वो खुद ही
بتائے گی، کیونکہ جہانداد نے اب اتنا بڑا راز اسی لیے تو چھپایا ہوا تھا کہ کسی طریقے اس کی عزت بچ سکے۔ وہ غلام کو بھی منع کرتا ہے کہ کسی کو بھولے سے بھی نہیں بتانا کہ تم جس پیشنٹ کو لے کر اس کی ڈیڈ باڈی کو آئے تھے کہ اس کا نام کیا تھا۔ عاشق علی کا نام غلطی سے بھی تمہاری زبان پر نہیں آنا چاہیے۔ غلام وعدہ کر چکا ہوتا ہے کہ وہ کبھی اس کا نام نہیں بتائے گا، لیکن سندری جیسے ہی حویلی میں واپس آئے گی، آخرکار وہ پھر کیسے کر کے بھی خورشید کے کمرے میں تو پہنچ ہی جائے گی، چاہے اس کی ملازمہ بن کر یا جو بھی بن کر۔ لیکن خورشید کو اس کو پہلی نظر دیکھتے ہی اپنا آپ نظر آئے گا۔ اسے لگے گا کہ جس طرح وہ جوانی میں تھی بالکل سندری ویسی ہی دکھتی ہے، لیکن وہ اسے اپنے پاس تو رکھتی ہے، لیکن اس کو دل سے وہی محبت نہیں دیتی جو ایک ماں بیٹی کو دیتی ہے۔ لیکن اس میں اس کا کوئی قصور نہیں، جب وہ جانتی نہیں کہ سندری ہی اس کی بیٹی ہے تو اس سے کیسے ماں کی محبت دے سکتی تھی۔ لیکن وہ دل ہی دل میں اس کی گرویدہ ضرور ہو جاتی ہے، اس لیے وہ چاہتی ہے کہ سندری ہی اس کے سارے کام کیا کرے۔ لیکن جہانداد اب صبح شام اس کو یہی اس کی جان سننی پہ لٹکی ہے کہ کسی طریقے کہیں بھولے سے بھی سندری کے منہ سے اس کے باپ عاشق علی کا نام نہ نکل جائے۔ لیکن اب سندری کے پاس کوئی ثبوت نہیں جو وہ یہ ثابت کر سکے کہ خورشید ہی اس کی ماں ہے۔ اس نے خورشید کو دیکھا ضرور ہوا ہے، لیکن وہ ایسے نہیں جانتی جس طرح وہ اب ہے۔ 40 سال خود کو کمرے میں بند کرنے کے بعد اس کا وہ بالکل بھی روپ رہتا ہی نہیں جو ایک اس کی ماں کا ہوا کرتا تھا۔ اس نے بچپن میں جس ماں کو دیکھا تھا وہ کبھی تھی ہی نہیں، اس لیے وہ بھی نہیں پہچان پائے گی۔ تو اس میں جہانداد کا فائدہ ہر طرف سے ہونے والا ہے۔ خورشید آخرکار اپنی 40 سال کی قسم توڑ کر باہر نکل آتی ہے کہ شاید اس کو اس کی بیٹی کے بارے میں بتا دے، لیکن جہانداد وہیں کا وہیں ویسے ہی اس کی سوئی وہیں کی وہیں اٹکی ہے۔ اگر تم نے اونچی آواز میں بات کی یا حویلی کے کسی بندے کو اس بات کا پتہ چلا کہ تم کبھی شادی شدہ تھی یا تمہاری کوئی بیٹی یا تمہارا خاوند تھا تو مجھے اپنی عزت بہت عزیز ہے، یہ نہ ہو کہ میں تمہیں جان سے مار ڈالوں۔ تبھی خورشید کہتی ہے کہ اتنی دیر سے میں بند کمرے میں بالکل مردہ بن کے ہی تو جی رہی تھی، مجھے مرا ہوا ہی کنسیڈر کرو۔ اگر تم ایک دفعہ یہ بتا دو گے کہ میری بیٹی کہاں ہے، میں اسے گلے لگانا چاہتی ہوں۔ میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں کبھی بھی تمہارے پاس نہیں آؤں گی اور میں اپنی بیٹی کو لے کر یہاں سے ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی، لیکن آپ مجھے ایک دفعہ بتا تو دیں کہ وہ کہاں پر ہے۔ لیکن جہانداد کوئی بھی بات نہیں بتاتا، لیکن اس کو یہ پتہ چل چکا ہوتا ہے کہ صاحب جان کے منہ سے یہ راز پھسل چکا ہے۔ تبھی وہ ہاتھ اٹھانے لگتا ہے تو بادشاہ غصہ ہونے لگتا ہے کہ میرے سامنے آپ میری ماں پر ہاتھ نہیں اٹھا سکتے۔ مانا کہ آپ بہت بڑے اقتدار میں رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایک جوان بیٹے کے سامنے آپ اس کی ماں پر ہاتھ اٹھائیں گے۔ جیسے ہی جہانداد کو پتہ چلتا ہے تو وہ اور غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ میرا ہاتھ کون روکے گا؟ کیا تم روکو گے؟ اگر میں چاہوں تو تمہیں کھڑے کھڑے تم ماں بیٹوں کو یہاں سے نکال باہر کروں۔ کیا اتنا زیادہ غرور اس جہانداد میں ہے کہ وہ کسی کو کچھ سمجھتا ہی نہیں، نہ اپنے بیٹے کو اور نہ ہی اس کی ماں اور نہ ہی اپنی بہن کو، جس کے ارمانوں کا خون کر کے وہ اس نوبت تک پہنچ چکا ہے، لیکن اپنی غلطی ماننے کو تیار ہی نہیں۔